criminals most wanted. इस बार आ रहा है क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड में दुनियावी इश्क की खातिर दो घरानों की तबाहियों बर्बादियों का एक अनोखा अहवाल। उठाओ यार इन्हें। तासठ टन में बड़ा हीनियस इंसिडेंट हुआ है। जुर्म का ये पहलू कैसे आश्कार हुआ? ये टेरिटरी हमें यही चाहिए थी जी बिल्कुल ऐसा ही है। और इसी टेरिटरी के ऊपर हमारा सारा काम है। बिल्कुल ठीक है। ये पूरा एरिया जो आपने कहा था ना लोकेट करने को और उसकी जो डिटेल्स वगैरह निकालने को, ये पूरा एरिया वो है और इसको कम्प्लीटली मॉनिटर भी किया जा रहा है और इसके अतराफ में जितने भी मुल्जिमान हैं उनकी भी डिटेल्स निकाल दी गई हैं। हम इसी टेरिटरी पर काम कर रहे हैं और बहुत ज़बरदस्त काम किया तुमने कि इन सारी डिटेल्स को यकजा किया है। वेल डन, गुड। जुर्म की तारीख रविश पर दौड़ते हुए मुजरिमों की तलाश में क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। कानून के निगहबानों और जराइम पेशा अफराद की कशमकश के दरमियान रिकॉर्ड किए हुए प्रोग्राम क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। नाजरीन, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड के हर एपिसोड में हम यही तो कहते हैं कि हम इंसाफ और कानून की बालादस्ती चाहते हैं और सरकूबी चाहते हैं उन मुल्क दुश्मन अनासर की कि कानून जिनके लिए महज एक मजाक बनकर रह गया है। इंसाफ और कानून की यही सरबुलंदी हमारे इस प्रोग्राम का मरकज़ी ख्याल है कि जिसका नाम है क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। तो आइए, हमेशा ही की तरह सबसे पहले हम आप सबको ले जा रहे हैं अपने क्राइम स्टेटमेंट बोर्ड की जानिब कि जहां आप देखते हैं कि इस हफ्ते पूरे मुल्क में सरजद होने वाले जराइम की आदाद और शुमार क्या रहे। सिटीजन पुलिस लजान कमेटी यानी सीपीएलसी और हमारी यकजा की गई तफसीलात के नाते इस हफ्ते पूरे मुल्क में सरजद होने वाले जराइम की आदाद और शुमार। व्हीकल थेफ्ट में कार मोटरसाइकिल्स के चोरी या छीन लिए जाने के वाकयात जो इस बार हुए वो हैं 281। स्ट्रीट क्राइम यानी सरेराह जो लोग अक्सर महरूम हो जाते हैं अपने कैश, ज्वेलरी, लैपटॉप या खासतौर पर अपने सेलुलर फोन से, ये मामलात रहे 1394। किडनैपिंग फॉर रैंसम यानी अगवा बराए ताबान में इस बार मंजर आम पर आने वाले केसेस हैं 24। चोरी, डकैती और रॉबरी में लिखे गए जराइम पूरे मुल्क से यकजा किए जाने वाले आदाद और शुमार के नाते ये केसेस रहे 9821। आपने देखा सिटीजन पुलिस लजान कमेटी यानी सीपीएलसी और हमारी यकजा की गई तफसीलात के नाते इस हफ्ते पूरे मुल्क में सरजद होने वाले जराइम की आदाद और शुमार। और नाजरीन, इसके बाद हम आप सबको ले जा रहे हैं उस मोड़ की जानिब के जहां हम आपके सामने पेश करते हैं नई केस फाइल। ये खानेवाल है। जनूबी पंजाब का इलाका। आज हम आपको एक ऐसी दास्तान जुर्म की बाबत बयान कर रहे हैं कि जिस दास्तान जुर्म ने खुद जन्म लिया इस इलाके में, यानी खानेवाल के इलाके में सरजद होने वाली एक ऐसी दास्तान यानी दास्तान इश्क जो आहिस्ता आहिस्ता जुर्म की दास्तान में तब्दील हो गई। जुर्म का ये पहलू किस तरह आश्कार हुआ, कहां से इस जुर्म की दास्तान की इब्तिदा हुई, आज हम आपको ये सब कुछ दिखा रहे हैं। 26 फरवरी 2025, थाना सदर खानेवाल की हुदूद, एफआईआर नंबर 269/25। ताज़ीरात पाकिस्तान बजुर्म ज़ेर दफा 324, 365 और 148, 149 के तहत ये एफआईआर दर्ज की गई। यानी
इस दुनिया में इंसान के पास इतने मसाइल, मुश्किलात, परेशानियां होने के बावजूद यहाँ इश्क की एक ऐसी दास्तान परवान चढ़ रही थी कि जिसने चैन और सुकून में मौजूद दो घरानों को आपस में इस तरह नबरदाजमा कर दिया कि दोनों खानदान एक दूसरे के जानी दुश्मन बन गए। इस दुश्मनी की इब्तिदा कैसे हुई, आइए हम आपको बताते हैं। इस वकूवे की कोई ब्रीफ डिटेल ये है कि दो बरादरियाँ हैं 73 10 में, एक जखड़ बरादरी और एक अमराना बरादरी। कुछ अर्सा पहले, आज से कबल कुछ 4-5 माह पहले, अमराना बरादरी की एक लड़की जखड़ों के घर आ गई और वो परे पंचायत के ज़रिए वापस हो जाती है। सारा मामला डस्ट सेटल डाउन हो जाती है, सारा मामला ख़त्म हो जाता है। लेकिन अमराना बरादरी इस चीज़ को अपने दिल में रखती है, ये ग्रीवेंस उनके दिल में होता है। वो ये क्या करते हैं, वो 26 फरवरी को वो सारे प्लानिंग करके 10-12 लोग वो जखड़ बरादरी पे हमला करते हैं। हमला करके 2 इरम बीबी को वो गन पॉइंट पे अगवा करके ले जाते हैं और साथ ही उसके भाई अल्लाह दिता और अदर पे फायरिंग कर देते हैं, जिससे वो मजरूब हो जाते हैं। नाजरीन, ये सब कुछ कहाँ, कैसे, किस तरह रूनुमा हुआ, जरा गौर तो कीजिए। इस घर में रहने वाली वो लड़की कि जो अपने वालिदैन के साथ चैन और सुकून की जिंदगी बिता रही थी, नहीं मालूम ऐसा क्या हुआ कि अचानक ही एक दिन वो अपने घर को हमेशा के लिए खैरबाद कहने की तैयारियों में मसरूफ हो गई। यहां से लड़की निकलकर सीधा अपनी मंजिल मकसूद की जानिब गामजन हो गई। ये लड़की तन्हा तन्हा मुख्तलिफ राहों को अबूर करते हुए चली जा रही थी। और इसी गांव के एक दरवाजे पर पहुंचकर ये घर में दाखिल हो गई। इस घर की खातून खाना ने देखा कि एक लड़की इनके घर में आई है। पूछने लगी कि बेटा तुम कौन हो, कहां से आई हो, और वो कुछ बताने के लायक नहीं थी शायद। इसके बाद इसी घर के साहिब खाना ने दरियाफ्त किया कि तुम कहां से आई हो, किसने भेजा है, कोई काम है क्या तुम्हें यहां पर। और इस लड़की को देखकर वो कहने लगा कि तुम यहां तक कैसे पहुंच गई। इस लड़की ने पूरा माजरा कह सुनाया और ये कहने लगी कि मैं अपना घर हमेशा के लिए छोड़कर आ गई हूं तुम्हारे घर पर। ये बात सुनकर दोनों वालिदैन हैरान और परेशान हो गए। उन्होंने पूछा कि बेटा तुम कौन हो, किस बरादरी से ताल्लुक रखती हो। पता चला कि जखड़ बरादरी से है। ये दोनों मियाँ बीवी आपस में एक दूसरे को देखते हुए कहने लगे, तू वापस जा, असली नहीं रहना, ये तो एक बहुत बड़ा मसला खड़ा हो जाएगा। मैं ऐसा करता हूं कि चलो मेरे साथ, मैं तुम्हें वापस तुम्हारे घर छोड़कर आता हूं। लड़की बिल्कुल जाने के लिए तैयार न थी और इस लड़के को भी समझ नहीं आ रहा था कि आखिर आने वाली इस लड़की ने ऐसा क्यों किया। ये तो बड़ी खतरनाक बात है। क्या फायदा हमें किसी की दुश्मनी मोल लेकर, हमारा कोई उनसे लेना देना नहीं। ओ यार कहंदी लड़की है यार, तू इन्हू ले जा वापस साढ़े गलूए ला, साढ़े घर नमाज आप ना किथे लेके जावां इन्हू, आ गई हुण किथे लेके जावां इन्हू।
ਜੋ ਆ ਗਈ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਆ ਗਈ ਹੁਣ ਕਿੱਥੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ ਤੇ ਮੈਂ ਵਾਪਸ ਇਹਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਆਇਆ ਸੀ, ਤੂੰ ਫਿਰ ਲੈ ਕੇ ਆ ਗਿਆ। ਉਹ ਘਰੇ ਨੂੰ ਮਾਰਦੇ ਸੀ ਤੇ ਇਸ ਵੇਲੇ ਤੋਂ ਆ ਗਈ ਫਿਰ ਵਾਪਸ कोई नहीं छोड़ा वापस है मैं नमाज आप साढ़े गाल ना घात चाल ला जाएंगे चलो बस आप गाल ले कितु पा लिया तो कितु लाया है इन्हों? कहाँ से लेके आए इसको? ਨਾ ਸਾਰੀਆਂ ਨੂੰ ਘਰੇ ਮਾਰਦੇ ਸੀ ਉਹ ਆ ਗਈ ਭਾਈ ਕਿੱਥੇ ਚੱਲ ਗਏ ਕੀ ਕਰੀ ਜਾ ਸਾਡੀ ਚਿੱਟੀ ਦਾੜੀ ਦਾ ਤਾਂ 1000 ਦਾ अगे से एक बार वापस करके मोड़ तू ला के आके नमक को रोला बांध जावे साढ़े ਮਾਰਦੇ ਸੀ ਘਰੇ गाल ते मार दे पर मारन पे आपदी मार नहीं है कोई तो अपनी मार नाजरीन, एक पूरा दिन बीत गया। अगले दिन बुजुर्ग इन्होंने कहा कि बेटी चलो, मैं तुम्हें तुम्हारे घर छोड़कर आता हूं और तुम्हें कोई कुछ नहीं कहेगा। इसके बावजूद लड़की ने अपने घर लौटकर जाने के लिए साफ इनकार कर दिया। वालिदैन ने एक बार फिर मशवरा किया आपस में और कहने लगे कि किसी भी सूरत में इस लड़की को इसके घर तक पहुंचाना बहुत जरूरी है, वरना नहीं मालूम हमें कौन कौन से मसाइल, मुश्किलात, परेशानियों को झेलना होगा। और ये बार बार इस आने वाली लड़की से इसरार करते रहे कि चलो मेरे साथ चलो, मैं तुम्हारे बाप की उम्र का हूं और तुम्हारे बाप से मैं तुम्हारी सिफारिश करूंगा, तुम्हें कुछ नहीं कहेंगे वो लोग। लेकिन वो लड़की बादिल नाखास्ता जाने के लिए तैयार बिल्कुल न थी। लेकिन ये बुजुर्गवार उस लड़की को अपने हमराह ले चले। बुजुर्ग इस बच्ची को लेकर उसके घर की जानिब रवां दवां थे। और दूसरी जानिब कोई रियायत नहीं करनी, ठीक हो गया ना ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਰਹਿਤ ਵਾਲਾ ਸਵਾਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ। ਮਾਮਲਾ ਜਿਹੜਾ ਹੋ ਗਿਆ ਅੱਗਾ ਆਪਾਂ ਕਰਨਾ ਹੀ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਬਿਲਕੁਲ ਰਹਿਤ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਸਵਾਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ। ਬਿਲकुल ਬਦਲਾ ਲੈਣਾ ਹਾਂ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਇਕੱਠਾ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਇਹ ਮਸ਼ਵਰਾ ਤਾਂ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਬਦਲਾ ਲੈਣਾ ਇਹ ਪਿਆ यहाँ इस खानदान के बहुत सारे अफराद यकजा थे और आपस में बस यही गुफ्तगू हो रही थी कि किसी भी सूरत में उस लड़के और उस लड़के के घर वालों को छोड़ना नहीं है। उन्होंने हमारी लड़की को निकाला है, हम उन्हें इस दुनिया से निकाल देंगे। नाज़रीन, यहाँ यही बहस व मुबाहिसा तकरार जारी थी। बिल्कुल कबूल नहीं, कोई नहीं गाली कोई नहीं भाई, बिल्कुल फोन करा भी लोरी को। और नाजरीन, यहाँ इस घर में यही तैयारियां जारी थीं कि किसी भी सूरत में उस घराने को तबाह बर्बाद करके वापस लौटेंगे हम। और फिर इसी तरह एक शख्स कमरे के अंदर गया और वापसी पर उसके हाथ में आतिशी असलाह मौजूद था। इसने ये तमाम असलहा आपस में एक दूसरे को देते हुए कहा कि अब हमारी गैरत गवारा नहीं कर रही है कि हम जाएं और खाली हाथ लौट कर आ जाएं, बल्कि उनके घर में खाक और खून की होली होगी। अभी यहां इसी घर में ये गुफ्तगू जारी थी कि लड़के का बाप इनके घर की लड़की को लेकर इनके सामने आ मौजूद हुआ। आने वाले लड़के के वालिद ने तमाम हाल, तमाम अहवाल इस लड़की के घर वालों को सुनाया, बताया, बयान किया और ये कहा कि मैं इस लड़की को जबरदस्ती लेकर यहां आया हूं, ये वापस आपके पास नहीं आना चाहती थी, मगर मैं भी बेटी का बाप हूं, मैं किसी की बेइज्जती गवारा नहीं कर सकता। बस ये बात सुनकर यहां मौजूद अफराद में जैसे
ایک تیش آ گیا۔ کہنے لگا اپنی بیٹی کو تم بہت باعزت سمجھتے ہو اور ہماری بیٹی کو رسوائیوں کے ساتھ دوچار کر دیا۔ تمہارے لڑکے نے ہماری عزت اور غیرت کو آواز دی ہے۔ یہ بزرگوار فرمانے لگے کہ دیکھیں میرے بیٹے کا کہیں کوئی قصور نہیں ہے، یہ لڑکی خود بخود ہمارے گھر پہنچی تھی اور ہم اسے باعزت طور پر آپ کے پاس لوٹانے آئے ہیں۔ ان تمام تر باتوں کے باوجود آنے والے بزرگ کو انہوں نے ذلیل و رسوا کرتے ہوئے دھکے دے کر گھر سے باہر نکال دیا، اور اس کے بعد یہاں یہ گفتگو شروع ہو گئی کہ کچھ بھی ہو جائے ہم ان سے اپنی بے عزتی کا بدلہ ضرور لیں گے، اور ایسے لیں گے کہ پوری دنیا ان کا تماشا دیکھے گی۔ ناظرین، اس پورے وقوعے کو یہاں تک دیکھتے ہوئے ذہن کے دریچوں میں ایک بات بار بار دستک دے رہی تھی کہ اس دنیاوی عشق کی خاطر اپنے عشق حقیقی کو، یعنی اپنے ماں اور اپنے باپ کو، اس طرح رسوائیوں سے دوچار کبھی نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ یہ دنیا ہے اور اس دنیا میں انسان سدا کے لیے جیتا نہیں رہا، بلکہ ایک نہ ایک دن لوٹ کر ضرور جانا ہوگا۔ یاد رکھیے، انسان کے ساتھ اس کا عمل اور کردار ہی اس کی زندگی کو جلا بخشتا ہے یا بربادیوں سے ہمکنار کر دیتا ہے۔ ہر بیٹی اور بیٹے کو یہ ضرور سوچنا چاہیے کہ زندگی میں عزت، آبرو، ناموس کو ہمیشہ قائم رکھنے کے لیے کون سے اقدامات سب سے بہتر ہیں۔ ہمیں انہی معاملات پر چل کر زندگی بسانی ہے۔ اس بدتمیزی اور بد اخلاقی کے باوجود لڑکے کے والد خاموشی سے اپنے گھر کی جانب روانہ ہو گئے، اور ناظرین، ان کے روانہ ہونے کے بعد یہاں ایک نئی چیز جنم لینے لگی۔ یہاں موجود ان افراد نے لڑکے کے گھر پہنچنے کے لیے تمام تر تیاریوں کا آغاز کر دیا۔ جنون اور جذبات میں کچھ لوگ اسلحہ کے ساتھ ایک کار میں سوار ہو گئے، کچھ موٹر سائیکلوں پر اسی جانب روانگی کی تیاریاں کرنے لگے، اور اس کے بعد یہ تمام افراد اسی لڑکے کے گھر کی جانب روانہ ہونے لگے۔ یہاں اس جانب بزرگوار اپنے گھر جب پہنچے تو گھر کے اہل خانہ نے یہی باز پرس کی کہ آپ کے ساتھ کسی قسم کا کوئی لڑائی جھگڑا تو نہیں کیا انہوں نے کہا نہیں، کچھ بھی نہیں کیا، بلکہ انہوں نے میرا شکریہ ادا کیا ہے۔ بزرگوار نے یہ ساری بات صرف اس لیے کی کہ یہ تمام تر معاملہ جہاں جلد از جلد ختم ہو جائے بہت اچھا ہے۔ بزرگوار بار بار یہ سوچ رہے تھے کہ اس لڑکی نے ہمارے گھر آ کر اچھا نہیں کیا، بلکہ ہمیں مشکلوں سے دوچار کر دیا ہے۔ ناظرین، ابھی یہ معاملہ جاری ہی تھا کہ باہر کی جانب کار میں موجود کچھ افراد پیچھے رک گئے اور کچھ موٹر سائیکلوں پر سوار اسی گھر کی جانب آتے دکھائی دیے۔ ان تمام افراد کے یہاں پہنچنے کے بعد باقاعدہ طور پر لات مار کر اس دروازے کو کھول دیا گیا۔ اندر موجود اہل خانہ حیران و پریشان رہ گئے کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے، اور اسی درمیان آتشی اسلحہ کا استعمال بھی شروع ہو گیا۔ اس گھر میں موجود ہر ایک فرد پر تشدد کا آغاز کر دیا گیا۔ اور ان تمام معاملات پر ان کا یہ مسئلہ یہاں ختم نہیں ہوا، بلکہ اس گھر میں موجود ایک لڑکی کو اپنے ہمراہ اغوا کر کے لے جانے لگے۔ کچے کے علاقے سے گزرتے ہوئے اس لڑکی کو اپنے ہمراہ لے کر یہ نہیں معلوم کس جانب رواں دواں تھے۔
اور اس کے بعد اسی طرح زبردستی سے کار میں بٹھایا اور روانہ ہو گئے۔ ناظرین، تمام تر ہونے والی اس ہنگامہ آرائی میں گھر کے یہ افراد زخمی ہوئے اور فوری طور پر مددگار پولیس 15 کو آگاہ کیا گیا ہونے والے اس پورے وقوعے کی بابت۔ بیٹے نے فائر مار کے میرے نو آنے والے قانون کے اہلکار حیران و پریشان یہاں یہ معلوم کر رہے تھے کہ آخر ہوا کیا ہے۔ تمام تر معلومات کے مل جانے کے بعد لڑکی کو گھر چھوڑ کر آنے کے تمام واقعے کو دوبارہ بیان کیا گیا۔ بزرگوار یہ بیان کر رہے تھے کہ لڑکی اپنا گھر چھوڑ کر یہاں آ گئی میرے گھر میں اور کہتی تھی کہ میں تمہارے بیٹے کے ساتھ رہوں گی، میں بھی بیٹی والا ہوں۔ میں نے اس کو بہت سمجھایا، اسے بتایا کہ اس طرح گھر چھوڑ کر خود باہر چلے آنا اور اپنی شادی رچا لینا کوئی اچھے لوگوں کا کام نہیں ہے، بلکہ چلو میں تمہیں گھر چھوڑ آتا ہوں اور پھر تمہارے والد سے بات چیت کر کے تمہیں باقاعدہ دلہن بنا کر اپنے گھر لے آؤں گا۔ لیکن اس لڑکی نے میری ایک نہ سنی اور جب میں اسے گھر چھوڑنے گیا ہوں تو میرے ساتھ جو کچھ ہوا میں شاید بیان نہیں کر پاؤں گا۔ فوراً بلائیں، صاحب کو بلائیں، بیٹھیں۔ ساسٹ این آر میں بڑا ہینیس انسیڈنٹ ہوا ہے، اس میں نے اسپیشل ٹیم بنائی ہے۔ ایس ٹی پی او صاحب ہیں، آپ ہیں انچارج ایلیٹ ہیں اور انچارج سی آئی ہیں۔ اس میں 1 منٹ کا بھی آپ نے ریسٹ نہیں کرنا، اپنے سارے سورسز انٹیلیجنس اور آئی ٹی سب کو یوز کریں اور ایرم بی بی کو ریکور کر کے لائیں اور کرمنلس کو اگلے 24 گھنٹے میں پکڑیں بغیر آرام کی، اور جہاں ہے پاکستان کے کسی بھی کونے میں یہ لوگ ہیں ان کو پکڑ کے لائیں اور اس بیٹی کو خیر خیریت سے واپس گھر پہنچائیں۔ مجھے بتائیں، شاباش۔ ناظرین، ادھر دوسری جانب اس لڑکی کو جب زبردستی زدوکوب کرتے ہوئے لے جایا جا رہا تھا تو دوسری جانب سے گزرنے والا ایک دودھ فروش مستقل گھوم گھوم کر یہ تمام معاملے کو دیکھ کر یہ سوچ رہا تھا کہ آخر یہ مسئلہ کیا ہے، کیا اس لڑکی کو یہ لوگ زبردستی اٹھا کر لے جا رہے ہیں؟ لیکن اس کی کچھ سمجھ میں نہ آیا۔ لیکن پھر بھی اس نے فون کے ذریعے ایک پولیس اہلکار کو کہ جو اس کا شناسہ تھا اسے یہ بیان کرنا شروع کر دیا کہ میں دودھ سپلائی کرنے جا رہا تھا کہ میں نے دیکھا راستے میں کچھ افراد ایک لڑکی کو اپنے ہمراہ زبردستی لے کر کہیں جا رہے ہیں۔ میں نے سوچا کہ نہیں معلوم کس کی بہن بیٹی ہوگی، اسی لیے اللہ کو گواہ کرتے ہوئے میں یہ اطلاع تک پہنچا رہا ہوں۔ پروردگار ہماری بہن بیٹیوں کی حفاظت فرمائے، آمین۔ اس لڑکی کو یہ لوگ زبردستی اس بھینسوں کے طبیلے میں لے آئے اور اس لڑکی کو یوں ہی باندھا جانے لگا، دھمکیاں دی جانے لگیں کہ دیکھو تمہارے گھرانے کا ہم کیا حال کرتے ہیں، ابھی تو ہم تمہیں اغوا کر کے لائے ہیں، اس کے بعد تمہاری ماں کو بھی اغوا کیا جائے گا، تمہارے باپ کو موت کی دہلیز تک پہنچائیں گے، اور اس طرح بھی ہمارا غصہ کم نہیں ہوگا۔ جس طرح تمہارا بھائی ہماری بہن کو گھر سے نکال کر لے گیا، شاید تمہیں اندازہ ہی نہیں ہوگا کہ اب تم لوگوں کا وہ حال ہونے والا ہے کہ پوری دنیا تمہارا تماشا دیکھے گی۔ یہ لڑکی بیچاری ان لوگوں کے درمیان خود ایک تماشا بن کر رہ گئی۔
یہ بہت کچھ سمجھانے کی کوشش کرتی رہی کہ تمہاری بہن خود ہمارے گھر آئی تھی لیکن وہ کچھ بھی سننے کے لیے تیار نہ تھے۔ اس طرح یہ تمام افراد اس ظلم و تشدد کے بعد یوں ہی یکجا ہو کر بیٹھنے لگے۔ اچھا، یہ آپ کو پتہ ہے کہ ایک بڑی ہینیس کال آئی ہے، آپ نے سنی ہوگی کنٹرول پہ، تو میں یہ کیونکہ بہت ہینیس کال ہے، اس میں ہم نے ہر کام پلاننگ سے کرنا ہے۔ یہ 73 ٹینر میں آپ کو یاد ہوگا کہ پہلے بھی ایک انسیڈنٹ ہوا تھا عمرانہ برادری اور جکھڑ برادری کا۔ آج ایک بڑا ایک ہینیس اور ایک انسینٹی قسم کا ایک انسیڈنٹ ہوا ہے، وہ یہ ہوا ہے کہ یہ جو عمرانے ہیں ان کے 12-14 بندہ مسلح ہیں اور یہ جکڑوں کی لڑکی لے گئے ہیں، ارم بی بی۔ تو یہ بڑے تیار ہو کے آئے، ان کے پاس ویپن تھے، انہوں نے بڑی زیادتی کی ہے، اس کو 2 بھائیوں کو فائر مار کے چلے گئے ہیں۔ تو میں آپ کو سارا اکٹھا کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم لوگوں نے تو جانا ہے، تو آپ نے بڑے پلاننگ سے ہم لوگوں نے جانا ہے۔ میں نے اس علاقے میں بات بھی کر لیا، ادھر ہمارا سورس ادھر موجود ہے، موبائل ڈیٹا شیٹا بھی ہم لوگ دیکھ لیں گے۔ تو آپ لوگوں نے ڈیرا دیکھا ہوگا، اب چونکہ ہم لوگ ادھر پہلے گئے ہیں، ان کا پہلے بھی ایک انسیڈنٹ ہوا تھا۔ آپ لوگوں نے سب سے پہلے آپ نے بلٹ پروف جیکٹ سب لوگوں نے لازمی پہننی، آپ نے ہیلمٹ بلٹ پروف جیکٹس پہننی۔ اس کے بعد جو عمرانوں کا ڈیرا ہے اس کو آپ نے کارڈن کرنا ہے ہر جگہ سے۔ اس کے 3 رستے ہیں، ایک ٹیم آگے ہو جائے گی، ایک ٹیم اس سائڈ سے کور کرے گی اور ایک بیک جو رستہ ہے اس کو کارڈن کرنا ہے۔ اس سائڈ سے بھاگیں گے یا دوسری سائڈ سے بھاگیں گے، تو جس سائڈ سے بھاگیں گے تو آپ لوگوں نے سلیم آپ نے اور وہ دوسرے نے آپ نے اس جگہ کارڈن کرنا ہے، کوئی بندہ بچ کے نہ جانے پائے۔ یہ ہم نے بڑی پلاننگ سے کام کرنا ہے، ہم نے اپنی حفاظت خود اختیاری کا بھی خیال کرنا ہے، ہم لوگوں نے لڑکی کو بھی بچانا ہے اور ہم لوگوں نے کوئی نقصان بھی نہیں ہونے دینا اور تمام ملزمان کو بھی گرفتار کرنا ہے۔ تو بالکل آپ نے کول مائنڈیڈ رہنا ہے اور بڑا ہر چیز بڑی اسٹریٹجک طریقے سے آپ لوگوں نے کرنی ہے۔ تو اب موبائل 1 پہنچنے والی ہے، تو ہم لوگوں نے آپ سب لوگ ٹھیک ہے، ایکٹیو ہیں، بات سمجھ آ گئی ہے، تو انشاءاللہ یہ آپ لوگوں نے ہم نے بڑا اچھے طریقے سے ریڈ کر کے یہ ہم نے کامیابی حاصل کرنی۔ اور یہ ایک چیز اور ہے کہ لیڈی کانسٹیبل بھی آپ نے ساتھ دینی ہے۔ چلے ہم ریڈی کریں، چلیں نکلیں، آپ چلیں، چلو۔ CMW یعنی کرمنلز موسٹ وانٹیڈ، یہ ایپیسوڈ ناظرین ابھی جاری و ساری ہے۔ ہم اس لمحے ایک بریک کی جانب جا رہے ہیں، جب بریک سے واپس لوٹیں گے تو ہم اور آپ ایک بار پھر یکجا ہوں گے۔ کرمنلز موسٹ وانٹیڈ، کرمنلز موسٹ وانٹیڈ کا یہ ایپیسوڈ ایک بار پھر اپنے آغاز میں آ گیا۔ ناظرین، بریک پر جانے سے پہلے جہاں ہمارا اور آپ کا سلسلہ رکا تھا وہیں سے ایک بار پھر شروع کر رہے ہیں CMW۔ ناظرین، ادھر دوسری جانب اس لڑکی کو جب زبردستی زدوکوب کرتے ہوئے لے جایا جا رہا تھا تو دوسری جانب سے گزرنے والا ایک دودھ فروش مستقل گھوم کر یہ تمام معاملے کو دیکھ کر یہ سوچ رہا تھا کہ آخر یہ مسئلہ کیا ہے، کیا اس لڑکی کو یہ لوگ زبردستی اٹھا کر لے جا رہے ہیں؟ لیکن اس کی کچھ سمجھ میں نہ آیا۔ لیکن پھر بھی اس نے فون کے ذریعے ایک پولیس اہلکار کو کہ جو اس کا شناسہ تھا اسے یہ بیان کرنا شروع کر دیا کہ میں دودھ سپلائی کرنے جا رہا تھا کہ میں نے دیکھا راستے میں کچھ افراد ایک لڑکی کو اپنے ہمراہ زبردستی لے کر کہیں جا رہے ہیں۔ میں نے سوچا کہ نہیں معلوم کس کی بہن بیٹی ہوگی، اسی لیے اللہ کو گواہ کرتے ہوئے میں یہ اطلاع آپ تک پہنچا رہا ہوں۔ پروردگار ہماری بہن بیٹیوں کی حفاظت فرمائے، آمین۔ اس لڑکی کو یہ لوگ زبردستی اس بھینسوں کے طبیلے میں لے آئے اور اس لڑکی کو یوں ہی باندھا جانے لگا، دھمکیاں دی جانے لگیں کہ دیکھو تمہارے گھرانے کا ہم کیا حال کرتے ہیں، ابھی تو ہم تمہیں اغوا کر کے لائے ہیں، اس کے بعد تمہاری ماں کو بھی اغوا کیا جائے گا، تمہارے باپ کو موت کی دہلیز تک پہنچائیں گے، اور اس طرح بھی ہمارا غصہ کم نہیں ہوگا۔ جس طرح تمہارا بھائی ہماری بہن کو گھر سے نکال کر لے گیا، شاید تمہیں اندازہ ہی نہیں ہوگا کہ اب تم لوگوں کا وہ حال ہونے والا ہے کہ پوری دنیا تمہارا تماشا دیکھے گی۔ یہ لڑکی بیچاری ان لوگوں کے درمیان خود ایک تماشا بن کر رہ گئی۔ یہ بہت کچھ سمجھانے کی کوشش کرتی رہی کہ تمہاری بہن خود ہمارے گھر آئی تھی لیکن وہ کچھ بھی سننے کے لیے تیار نہ تھے۔ اس طرح یہ تمام افراد
इस जुल्म तशद्दुद के बाद यूं ही यकजा होकर बैठने लगे। अच्छा, ये आपको पता है कि बड़ी एक हीनियस कॉल आई है, आपने सुनी होगी कंट्रोल पे। तो मैं ये क्योंकि बहुत हीनियस कॉल है, इसमें हमने हर काम प्लानिंग से करना है। ये 73 टैनर में आपको याद होगा कि पहले भी एक इंसिडेंट हुआ था अमराना बरादरी और जखड़ बरादरी का। आज एक बड़ा एक हीनियस और एक इंसैनिटी किस्म का एक इंसिडेंट हुआ है। वो ये हुआ है कि ये जो अमराने हैं, इनके 12-14 बंदा मसल्ला आए हैं और ये जखड़ों की लड़की ले गए हैं, इरम बीबी। तो ये बड़े तैयार हो के आए, इनके पास वेपन थे, इन्होंने बड़ी ज़्यादती की है, उसके 2 भाइयों को फायर मार के चले गए हैं। तो मैं आपको सारा इकट्ठा करने का मकसद ये है कि हम लोगों ने तो जाना है, तो आपने बड़े प्लानिंग से हम लोगों ने जाना है। मैंने उस इलाके में बात भी कर लिया, उधर हमारा सोर्स उधर मौजूद है, मोबाइल डाटा शाटे भी हम लोग देख लेंगे। तो आप लोगों ने डेरा देखा होगा, अब चूँकि हम लोग उधर पहले गए हैं, इनका पहले भी एक इंसिडेंट हुआ था। आप लोगों ने सबसे पहले आपने बुलेट प्रूफ जैकेट सब लोगों ने लाजमी पहननी, आपने हेलमेट बुलेट प्रूफ जैकेट्स पहननी। उसके बाद जो अमरानों का डेरा है उसको आपने कॉर्डन करना है हर जगह से। उसके 3 रास्ते हैं, एक टीम आगे हो जाएगी, एक टीम इस साइड से कवर करेगी और एक बैग जो रास्ता है उसको कॉर्डन करना है। इस साइड से भागेंगे या दूसरी साइड से भागेंगे, तो जिस साइड से भागेंगे तो आप लोगों ने, सलीम आपने और वो दूसरे ने, आपने उस जगह कॉर्डन करना है, कोई बंदा बच के ना जाने पाए। ये हमने बड़ी प्लानिंग से काम करना है। हमने अपनी हिफाजत खुद अख्तियारी का भी ख्याल करना है, हम लोगों ने लड़की को भी बचाना है और हम लोगों ने कोई नुकसान भी नहीं होने देना, और तो हम मुल्ज़मान को भी गिरफ़्तार करना है। तो बिल्कुल आपने कूल माइंडेड रहना है और बड़ा हर चीज़ बड़ी स्ट्रेटजिक तरीके से आप लोगों ने करनी है। तो अब मोबाइल 1 पहुंचने वाली है जी सर। तो हम लोगों ने, आप सब लोग ठीक है, एक्टिव हैं, बात समझ आ गई है, तो इंशाल्लाह ये आप लोगों ने हमने बड़ा अच्छे तरीके से रेड करके ये हमने कामयाबी हासिल करनी। और ये एक चीज़ और है कि लेडी कांस्टेबल भी आपने साथ देनी है। चले हम रेडी करें, चलें निकले हम, चले और चलें, चलो। इसी दरमियान मालूमात यकजा करते हुए पुलिस के एहलकार इसी तबेले तक आ पहुंचे। आहिस्ता आहिस्ता धीरे धीरे इस बाड़े को चारों जानिब से घेरा जाने लगा। और नाजरीन, इसी तरह इस बाड़े को चारों जानिब से घेरने के बाद कानून के एहलकार इस दरवाजे में दाखिल हो गए। होने वाली इस कार्रवाई के दरमियान यहां मौजूद 2 अफराद दीवार फलांगते हुए फरार होने की कोशिशें करने लगे और आखिरकार पुलिस एहलकारों ने इनके भागने के बावजूद इन्हें धर लिया। 2 मुल्ज़िमान इस तबेले से पकड़े गए और यहां मौजूद इस लड़की को कानून के एहलकारों ने बरामद कर लिया। यहां मौजूद कानून के एहलकार बार बार यह कह रहे थे कि तुम लोगों ने कानून को तमाशा समझ रखा है, अब कानून तुम्हारे साथ क्या सलूक करता है ये वक्त बताएगा।
नाजरीन, यहां हम ये बताते चले कि एक मरकजी मुल्जिम जिसने गोलियां चलाई, लोगों को जख्मी किया, वो मौके से फरार है और वही है क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। उधमपुर में होने वाला ये वाकया बहुत अफसोसनाक है। मैं समझता हूँ कि ये पुलिस की अच्छी कारकर्दगी है और पुलिस से इससे लगता है कि हमारी पुलिस जो है जराइम को कंट्रोल करने के लिए फौरी तौर पर जो है वो मुतारिक नज़र आ रही है। हमारे इलाके की पुलिस ने बहुत अच्छा किरदार अदा किया, जिसमें फौरी तौर पर एक्शन लिया, एक्शन लेकर मुलजिम को गिरफ्तार भी किया। CMW यानी क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। ये एपिसोड नाजरीन अभी जारी उसारी है। हम इस लम्हे एक ब्रेक की जानिब जा रहे हैं। जब ब्रेक से वापस लौटेंगे तो हम और आप एक बार फिर यकजा होंगे। क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड का ये एपिसोड एक बार फिर अपने आगाज में आ गया। नाजरीन, ब्रेक पर जाने से पहले जहां हमारा और आपका सिलसिला रुका था, वहीं से एक बार फिर शुरू कर रहे हैं CMW। नाजरीन, यहां हम ये बताते चले कि एक मरकजी मुल्जिम जिसने गोलियां चलाई, लोगों को जख्मी किया, वो मौके से फरार है और वही है क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। यहां मौजूद इस लड़की से तमाम तर मालूमात हासिल की जाने लगी कि किस किस ने किस तरह जुल्म तशद्दुद किया। गिरफ्तार होने वाले मुल्जिमान से जब मालूमात ली जाने लगी कि आखिर ये सब कुछ किसने किया, कौन पूरी इस प्लानिंग का मरकजी किरदार है, तो पता चला कि लड़की का भाई, जो लड़की खुद उस लड़के के घर पहुंची थी, उसके भाई ने ये तमाम तर मामला खड़ा किया। बुजुर्गवार तो उस लड़की को यहां छोड़ने आए थे, उसके बावजूद यहां पर हम सब ने मिलकर ये तैयारियां की कि उस घराने को छोड़ना नहीं है, और फिर हम वहां जा पहुंचे। गिरफ्तार होने वाले और मुल्जिमान ने यही बयान किया। इन्होंने कहा कि कुदरती तौर पर उस घर के वो अफराद जिन्हें गोलियां लगी हैं वो बच गए, वरना हम तो ये सोच कर गए थे कि उस घर के किसी भी फर्द को छोड़ेंगे नहीं। नाजरीन, यहां होने वाले इस पूरे वक़ूए की बाबत आपने देखा, आपको अंदाजा हुआ कि किसी एक की जरा सी लग़्ज़िश, जरा सी गलती घरानों को किस तरह तबाहियों बर्बादियों से हमकिनार कर देती है। खुदारा अपनी नस्लों को ये बात बताएं कि इस कायनात में सबसे बड़ी चीज़ इज्जत, आबरू और नामूस है, कि जिसकी खातिर इंसान सब कुछ गंवा दे, लेकिन इज्जत, आबरू और नामूस कभी लौट कर नहीं आती। और ऐसी शादियां कभी कामयाब और कामरान नहीं हो सकती कि जिनमें अपने ही घरानों के लोगों का खून शामिल हो। ज़िला खानेवाल में 26 फरवरी को 15 की कॉल वसूल हुई कि थाना सदर में 67 NR गाँव में याकूब, जमशेद वगैरह ने अपने 3-4 साथियों के साथ मिल के इरम नामी लड़की 20-21 साल जिसकी उम्र है, उसको अगवा किया है उसके घर से, और उसके दोनों भाइयों को मज़ामत पे गोलियां मार दी हैं, जिससे वो शदीद ज़ख्मी हैं। ऐसी जो हीनियस इतला है, इसको सुनते ही मैंने फ़ौरन टीम तश्कील दी। SDPO सदर, SHO सदर, इंचार्ज CIA और इंचार्ज एलीट, इन सब को फ़ौरन टास्क किया कि सारे काम छोड़ के इसमें इरम बीबी की बाहिफाजत यकीनी, जो वापसी है, यकीनी बनाई जाए, और जो क्रिमिनल्स हैं उनको 24 घंटे में पकड़ के लाया जाए। इन टीम ने SDPO सदर और SHO सदर, उनके साथ बाकी पुलिस ऑफिसर्स ने फ़ौरन अपनी टेक्निकल इंटेलिजेंस और ह्यूमन इंटेलिजेंस को यूटिलाइज़ किया, और जो क्रिमिनल्स हैं उनके हाइड आउट्स को ट्रेस किया। इसमें डिस्ट्रिक्ट खानेवाल और खानेवाल से बाहर मुतअद्दिद जगह रेड करने पड़े,
اور ان کے پورے جو کرمنلز ہیں ان کے ساتھی اکمپلیسز جنہوں نے ان کو ہاربر کیا، سپورٹ کیا، لے کے آئے، ٹرانسپورٹ کیا، ان سب کو ایک ایک کر کے پکڑا اور مین کرمنلز کو 24 گھنٹے میں پکڑ لیا اور ارم بی بی کو بحفاظت ریکور کیا۔ ارم بی بی کو اغوا کرنے والے اور ان کے بھائی کو زخمی کرنے والے سارے کرمنلز کو پولیس نے پکڑ کے جیل بھیج دیا گیا ہے اور ان کے خلاف کیس فائل پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ کے ساتھ مل کے ساری ایویڈنس کیس فائل پہ لائی گئی ہیں اور انشاءاللہ ان کو عدالت کے ذریعے قرار واقعی سزا دی جائے گی۔ ظلم و بربریت کا انجام کیا ہوا؟ میں یہی بتانا چاہتا تھا کہ یہ بربریت اور ظلم تشدد جو ہے نا ایک دن کھل کر سامنے ضرور آتا ہے اور جرم چھپتا نہیں ہے، آج نہیں تو کل، کل نہیں تو پرسوں آشکار ضرور ہوتا ہے، اور ایسا ہی ہوا۔ ناظرین، کرمنلز موسٹ وانٹڈ کیس ایپیسوڈ میں آپ نے دیکھا آج کی جرم کی داستان کا مکمل احوال۔ ہم نے آپ کو دکھایا کہ ظلم و بربریت کے انتہا کس موڑ تک جا پہنچی۔ بہرحال آج کے اس ایپیسوڈ کو اس موڑ پر اختتام تک پہنچاتے ہوئے صرف تمام معزز خواتین و حضرات سے یہ ضرور کہنا چاہتا ہوں میں کہ اگر ایسے ظلم، ایسے مظالم آپ کی نگاہوں میں کہیں بھی آشکار ہوتے ہیں، نظر آتے ہیں، تو آپ کو فوری طور پر قانون سے رابطہ کرنا چاہیے۔ بہرحال آج کے اس ایپیسوڈ کو اس موڑ پر اختتام تک پہنچاتے ہوئے تمام معزز خواتین و حضرات سے ایک بار پھر یہ ضرور کہنا ہے کہ اگر خدا نخواستہ ایسے حالات، ایسے واقعات، ایسے معاملات ملک کے کسی بھی کونے میں رونما ہوئے ہیں یا ہو رہے ہیں تو براہ کرم قانون کے ہاتھ مضبوط کیجیے، ہمیں اطلاع دیجیے اور یاد رکھیے کہ اطلاع دینے والے کا نام ہمیشہ صیغہ راز میں رکھا جاتا ہے، cmw@arYnews.tv، یا ہم سے فیس بک پر رابطہ قائم کیجیے، یعنی علی رضا cmw@gmail.com، اور ہاں، آئندہ ایپیسوڈ تک انتظار کیجیے گا۔